बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि भारत ने बिल आखिर लाइन ऑफ कंट्रोल पर जंग छेड़ दी है। नाज़रीन, 3 सेक्टर्स से पाकिस्तान की जो पोस्ट है उनके ऊपर होने वाली फायरिंग का पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने दिया है करारा जवाब। मुतअद्दिद भारतीय फौजियों की हलाकत की तस्दीक हुई है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, सरक्रीक पर पाकिस्तान के खिलाफ जंग छेड़ने की तैयारियां करने वाले भारत को अब नाज़रीन 7 सिस्टर रियासतों की फिक्र पड़ गई है, क्योंकि पाकिस्तान की जो फौज है इस वक्त 7 सिस्टर रियासतों के जो बिल्कुल जो चिकन नेक है वहां पे पहुंच चुकी है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट वो भी आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान और भारत के दरमियान मुसलसल कशीदगी बढ़ती जा रही है। जिस तरह से मैंने आपको बताया था कि भारत पाकिस्तान को एंगेज करने की कोशिश करेगा सरक्रीक वाली साइड पे, जिस तरह से उन्होंने जो वहां पे अपनी तीनों मुसल्लह अफवाज की जंगी मशकें अनाउंस कर रखी हैं, जबकि दूसरी जानिब वो हमला जो है वो पाकिस्तान में जो मशरिक से वो करने की कोशिश कर सकता है। और नाज़रीन, बिल्कुल हमारा अंदाजा दुरुस्त साबित हुआ है। दुश्मन ने नाज़रीन वादी लीपा में फायर खोला। वादी लीपा का जो एरिया नाज़रीन, उसमें मुख्तलिफ जो भारत की पोस्टें हैं उन्होंने एक तत्तापानी और हाजीपीर सेक्टर जहां पे पाकिस्तान के ऊपर हमला किया है, जिसके बाद पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने दिया है करारा जवाब। नाज़रीन, जो खबरें और अपडेट्स आ रही हैं उसमें पता चल रहा है कि 5 भारतीय चौकियां जहां से पाकिस्तान के ऊपर फायरिंग की जा रही थी, ये पांचों की पांचों उड़ा दी गई हैं। और उसके बाद नाज़रीन, भारत ने क्या किया है कि भारत ने इन 5 चेक पोस्टों से अपने जो फौजी हैं उनकी लाशें उठाने के लिए सफेद झंडे लहराए हैं। पाकिस्तान से सीज फायर के हवाले से जो रिक्वेस्ट की गई, पाकिस्तान ने फायर रोका, तो उसके बाद अब दुश्मन जो है वो अपना नुकसान बताएगा कि कितना नुकसान हुआ है। लेकिन नाज़रीन, ये 5 पोस्टें मुकम्मल तौर पे लीपा में, तत्तापानी और हाजीपीर सेक्टर में, ये नाज़रीन जो आज़ाद जम्मू कश्मीर के 7 सेक्टर्स हैं वहां से ये हमला किया गया और उसमें दुश्मन को भारी नुकसान उठाना पड़ा। नाज़रीन, चंद दिन पहले भी इसी तरह से हमला करने की कोशिश की गई थी, जिसमें हमने आपको बताया था कि भारत को नुकसान हुआ है। बाद में इंकशाफ हुआ कि भारत के 24 फौजी जो है वो उसमें मारे गए थे। तो मजमूई तौर पे नाज़रीन देखा जाए तो भारत को जो भी इन्होंने लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर छेड़खानी करने की कोशिश की है उसका ऐसा करारा जवाब दिया गया है, जिसके बाद भारतीय तोपें खामोश हो गई हैं और तत्तापानी और हाजीपीर सेक्टर में भी मुकम्मल तौर पे खामोशी है। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ये मामलात यहाँ तक नहीं होंगे। ये जो छेड़खानी का सिलसिला है ये पिछले 48 घंटों से मुसलसल चल रहा है। भारत की जानिब से मुख्तलिफ पाकिस्तानी जो दिफाई पोस्टें हैं उनके ऊपर फायरिंग करने के वाकयात रिपोर्ट हो रहे हैं, जिसका मतलब आप समझ सकते हैं कि भारत चाह रहा है कि पाकिस्तान जो है वो मल्टी फ्रंट के ऊपर भारत की तरफ जो है वो ध्यान रखे और एक तरफ से भारत जो है वो बड़ा अटैक करने की कोशिश कर सकता है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो कशीदगी है वो एक बड़ी जंग की नवीद सुना रही है। यूं लग रहा है कि एक बड़ा दंगल सजने वाला है। पाकिस्तान ने ऑलरेडी भारत को न सिर्फ वार्न कर दिया है, बल्कि पाकिस्तान ने इस वक्त भारत की जो चिकन नेक है, यानी एक तंग रास्ता जो इसको 7 भारतीय रियासतों के साथ जोड़ता है, यानी 7 सिस्टर रियासतें कहा जाता है, वहां पर भी पड़ाव डाल दिया है। इससे पहले भी नाज़रीन आपको पता है कि पाकिस्तान का हाई लेवल जो मिलिट्री डेलीगेशन है वो बांग्लादेश गया था और उसमें अहम तरीन मुआहदे हुए थे। बहुत गैर मामूली चीज़ें जो हैं वो बांग्लादेश और पाकिस्तान के दरमियान हो रही थी। अब नाज़रीन, पाकिस्तान के चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिद शमशाद मिर्जा, जो कि काफ़ी ज़्यादा तपे हुए हैं भारत के ऊपर, वो नाज़रीन मौजूद हैं बांग्लादेश के अंदर। और बांग्लादेश पहले वो भूटान में गए, श्रीलंका में गए और उसके बाद वो बांग्लादेश पहुंचे और बांग्लादेश में जो उनके मिलिट्री चीफ हैं उनके साथ नाज़रीन 2 घंटे तवील मुलाकात हुई है। उसके बाद जो बंगाली अखबार है, बड़ा मोतबर अखबार, उसकी जानिब से दावा किया गया है कि पाकिस्तान का जो मिलिट्री डेलीगेशन है जिसमें जनरल साहिद शमशाद मिर्जा को चिकन नेक का दौरा करवाया जा रहा है। नाज़रीन, इस पर भारत इस वक्त बहुत ज़्यादा बौखलाया हुआ है। भारत को अंदाज़ा नहीं है कि वो जो पाकिस्तान के खिलाफ
افغانستان کے اندر گیم کھیل رہا ہے، پاکستان اس کا جواب چکن نیک کی طرف دینے جا رہا ہے۔ چکن نیک کے دورے کے حوالے سے بھارتی میڈیا میں کوہرام مچا ہوا اس وقت۔ بھارت یہ سمجھ رہا ہے کہ پاکستان کی مسلح افواج جو ہے وہ چکن نیک کو توڑنے کے لیے جس کے اوپر جن ایریاز کے اوپر بنگلہ دیش کا رائٹ ہے، ان ریاستوں کو الگ کرنے کے لیے پاکستان ان کی مدد کرے گا۔ ناظرین، دونوں ممالک کے درمیان حالیہ دنوں میں جو اہم ترین دفاعی معاہدے ہوئے ہیں اس میں جو غیر معمولی حالات کے اندر یا جنگی حالات کے اندر ایک دوسرے کے ملٹری اثاثہ جات جو ہے ان کے استعمال کے حوالے سے بھی معاہدہ ہوا ہے۔ تو خاص طور پہ ناظرین، جو لال مناٹ کا جو ایریا ہے وہاں پر بنگلہ دیش میں جو پاکستان اور چائنا مل کر ایئر بیس بنا رہے ہیں، ابھی ریسنٹلی ان کے آرمی چیف جنرل قمرالزمان ہیں، انہوں نے ان کا دورہ کیا ہے، اور اس دورے کے دوران بھی انہوں نے کچھ غیر معمولی چیزیں، وہاں پہ پاکستانی آفیشلز بھی موجود ہیں تو ان کے ساتھ میٹنگز ہوئیں۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پاکستان نے بھارت کو ملٹی فرنٹ کے اوپر انگیج کرنے کا مکمل طور پہ پلان بنایا ہوا ہے، اور اب کی بار بھارت کو بالکل سپیئر نہیں کرنا۔ اب ناظرین، بھارت کی دوڑیں جو ہیں وہ سر کریک پر حملہ کرنے کی بجائے اپنی چکن نیک کو جو بچانے کی طرف چل پڑی ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ کچھ ڈپلائمنٹ جو ہے وہ چکن نیک کے قریب کرنے کے احکامات بھارت کی فوج کی جانب سے دیے گئے ہیں۔ مودی اس وقت ناظرین اس جنگ کو لیڈ کر رہا ہے مجموعی طور پہ، اور اس کا جو جنگی جنون ہے خاص طور پہ وہ چاہ رہا ہے کہ جو آپریشن سندور کے وقت اس کو ہزیمت اٹھانی پڑی ہے اس کا کسی طریقے سے کوئی نہ کوئی بدلہ وہ لے۔ لیکن اس وقت پاکستان ناظرین مکمل طور پہ نہ صرف تیار بلکہ دشمن کو بہت بڑے بڑے سرپرائز جو ہے وہ دینے کے لیے تیار ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ڈی جی ISPR نے کہا ہے کہ زینف اب بھارت کو اندر سے ٹھوکا جائے گا۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ بھارت کے اندر جو 57 کے قریب آزادی کی تحریکیں چل رہی ہیں وہ ایک ان کو سپورٹ پاکستان کر سکتا ہے۔ اور ابھی پاکستان نے واضح طور پہ کہا کہ جو عالمی جو قوانین ہیں وہ اب نظر انداز اس حوالے سے کیے جائیں گے کیونکہ بھارت پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے عرصہ دراز سے افغانستان میں بیٹھ کر پاکستان کے خلاف پراپوگنڈے بھی کر رہا ہے، دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہا ہے۔ تو اگر پاکستان جو ہے وہ جب دشمن کے ساتھ اس لیول پہ جنگ چلی جائے تو پھر پاکستان جو ہے وہ کوئی رعایت نہیں کرے گا، اس کو اسی طرح سے جواب دیا جائے گا جس طرح سے وہ پاکستان کے خلاف کر رہا ہے۔ تو ناظرین، یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ پاکستان کے جو آرمی چیف ہیں وہ غیر معمولی ملاقاتیں کر رہے ہیں اس وقت عرب ورلڈ کے اندر۔ ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان کا توتی بول رہا ہے، عالمی سطح پہ پاکستان کو جو پذیرائی مل رہی ہے، پاکستان کی مسلح افواج کے جو چیف ہیں ان کا جگہ جگہ پہ امریکن پریزیڈنٹ کا ذکر کرنا اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ امریکی صدر جو تیل کا بہانہ کیا ہے کہ جی روس سے تیل خریدنا چھوڑ دو تو تمہارے ساتھ تعلقات کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے، وہ صرف ایک بہانہ ہے۔ ایکچولی بھارت نے جو معاہدہ کیا تھا، جو امریکی صدر کو زبان دی تھی مودی نے جنگ بندی کے حوالے سے، جب آپریشن بنیان المرصوص میں پاکستان نے ان کو ٹھوکا تھا، تو وہ جو وعدہ خلافی اس کی جانب سے کی گئی ہے، اصل غصہ جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو اس چیز پہ ہے۔ اسی وجہ سے ہر عالمی پلیٹ فارم کے اوپر مودی کو، بھارت کو رگڑنے کا سلسلہ امریکہ کی جانب سے جاری ہے، اور اسی وجہ سے پاکستان کو جو F-16 جنگی طیاروں کے نئے میزائل ہیں، بڑے تباہ کن میزائل جو اپنے ناٹو اتحادیوں کو امریکہ دیتا ہے، وہ بھی بھارت کے خلاف استعمال کے لیے پاکستان کو دینے کا اعلان کیا گیا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔